बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान हमज़ा हसन और आप देख रहे हैं जैसे मेरे पीछे ये हजूम है। ये हजूम कोई और लोग नहीं, ये टीचिंग स्टाफ है। ये वो टीचर्स हैं जो बच्चों को तलीम याफ्ता करके पाकिस्तान की इज़्ज़त और जान और माल की हिफाजत करने वाला और पाकिस्तान के इदारों के अंदर बैठ के काम करने वाले बच्चों को तलीम याफ्ता करके इस मुल्क की खिदमत करने वाला बनाते हैं। ये वो टीचर्स हैं जो खुद तकरीबन 20 से 25 साल तो खुद एजुकेशन हासिल करते हैं और फिर बाकी सारी ज़िंदगी जो है वो एजुकेशन लोगों को पढ़ाने में लगा देते हैं। और आज इनके साथ जो जुल्म होया जा रहा है कि एक तो इनकी पेंशन बंद कर दी जा रही है, दूसरा जो सबसे बड़ा जुल्म है गरीब बच्चों पे कि उनके जो स्कूल्स हैं वो प्राइवेट करने शुरू कर दिए हैं। वो गरीब बच्चा जो 20 रुपए अपनी फ़ीस देने से बड़ी मुश्किल से वो 20 रुपए फ़ीस देता है, वो प्राइवेट जाके अपनी फ़ीस अदा करे। 99% बच्चे जो हैं वो स्कूल से हट के अपनी कहीं कोई रोज़गार कमाएगा, कोई कुछ करेगा, कोई कुछ करेगा, जिससे तलीमी निज़ाम टोटल धर्म हो जाएगा। हमारे साथ कुछ टीचर्स मौजूद हैं, इनसे कुछ चीज़ जानते हैं कि क्या किस नज़र से देखें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर क्या नाम है आपका? मोहम्मद आरिफ, गवर्नमेंट एमसीए स्कूल सुद्दूपुरा से जी। अच्छा, मुझे आप ये बताएं कि जो अभी ये स्कूल प्राइवेट हो रहे हैं, इनको आप किस नज़र से देख रहे हैं? ये जुल्म हो रहा है जी, टीचर्स पर भी और कौम पर भी जुल्म हो रहा है। इस कौम को तलीम से महरूम किया जा रहा है, इंतहाई ज़्यादा जुल्म है। उस कौम ने क्या तरक्की करनी है जिसने तलीम हासिल नहीं ना की। नहीं, आप जैसे कि हम जानते हैं गरीब मुल्क में 99% जो है वो गरीब अवाम है, गरीब अवाम रहती है और उनके बच्चों को तलीम से बाहर निकालने का मकसद क्या है कि यहाँ पे अशराफियाँ पढ़ेंगी, जो अमीर लोग हैं वो पढ़ेंगे। जाहिर है जी, ये लोग चाहते हैं कि लोगों को शऊर ना आए, हमारा इक़्तिदार कायम रहे, हम जो जी चाहे करें। हमारे बच्चों को तालीम से दूर किया जा रहा है। जो लोग 20 रुपये फीस दे वो कल को हज़ारों रुपया कैसे देंगे? ये जुल्म हो रहा है, इस कौम पे जुल्म हो रहा है, इस मुल्क पे जुल्म हो रहा है। ये आपने 60 साल इस तलीम के इदारे को दे दिए, पहले खुद पढ़ते रहे फिर बच्चों को पढ़ाते रहे। आपके साथ जो किया जा रहा है क्या एहसासा होता है कि भाई जो रिटायर होंगे 4 पैसे हैं कि चलो सुकून से ज़िंदगी गुजार सकेंगे, उसको कैसे? आप हमारी उम्रें देखें, हमारे सारे लोगों को देखें, बुजुर्ग हो गए, इनके बच्चे जवान हैं। हमने 30-40 साल महकमे को दिया, अपनी ज़िंदगियाँ दे दी हमने। आज जब पैसे लेने की बारी आई तो ये बकवास कर रहे हैं कि हमने नहीं देने हैं। इसके पीछे कौन है? आपको क्या लगता है हुकूमत किस एजेंडे पे काम कर रही है? हुकूमत ये सारे लोग इकट्ठे किए हुए हैं, सब जितने भी लोग हैं सब इकट्ठे कर रहे हैं। ये पीछे सारे लगे हुए हैं, आर्मी वाले भी इनके पीछे लगे हुए हैं। कोई हमारी नहीं बात सुन रहा है, किसी ने हमारी बात अभी तक सुनी, कोई कहीं पे सुनवाई नहीं हुई हमारी। इhtजाज तो काफ़ी दिनों से हो रहा है, कुछ टीचर्स पे फायरिंग भी हुई स्कूल के बाहर, कुछ पे FIRs भी हुई। आज ये माहौल जो बनाया गया है ये इhtजाज का, इसको आप किस नज़र से देख रहे हो? इधर आपका कहाँ तक ये निज़ाम चलेगा? ये चलता रहेगा जी, जब तक हमारे मुतालबात मंजूर नहीं होते, जब तक हमारी बात को मान लिया नहीं जाता, हम नहीं पीछे हटेंगे। जो कुछ मर्जी कर रहे हैं, जो कुछ मर्जी कर दे। आपने स्कूल में बच्चों की तालीम बंद कर दी गई है, प्राइवेट स्कूलों में हो रही है। कहा ही जा रहा है कि प्राइवेट इदारों को किसी तंजीम के यहाँ या किसी NGO के यहाँ दिया जाएगा, वो क्या निज़ाम? हमें तो जी दीनी तौर पर डिस्टर्ब कर दिया गया है। ठीक है जी, प्राइवेट है। अब देखें, जब किसी आदमी ने प्राइवेट लेना है, किसी इदारे ने प्राइवेट लेना है, उसने अपनी मर्जी की फीसें लागू करनी है। लोग अभी से परेशान हो रहे हैं, हमारे पास बच्चों को नहीं भेज रहे हैं। आप कह रहे हैं स्कूल हमने बंद किया, हमने नहीं बंद किया, लोग खुद ही नहीं भेज रहे हैं बच्चों को। वो कहते हैं हम फीस नहीं पे कर सकते इतनी बच्चों को। मगर हमें पता चला है कि जो D टाइप पे एहतजाज हुआ वहाँ पे नवाज शरीफ की तस्वीर पे एक जूता लगाया गया, जिसके बाद पुलिस ने फायरिंग शुरू की। इसमें क्या सदाकत है? क्या ये सच है? देखें जी, मेरी बात सुना। अब अव्वल तो ये था कि ऐसे मौके पर ये नवाज शरीफ साहब की तस्वीर आनी नहीं चाहिए थी। मगर वो तो पोस्टर पहले से ही लगा। नहीं, वो ये शरारत की हमारे साथ, हमें डिफॉल्टर बनाया जा रहा है। इसमें ऐसे कोई बात नहीं है, हमारा किसी से कोई एतराज़ नहीं, हमारा अपने मुतालबात है। जवाब देता हूँ जी जी। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो शर पसंद होते हैं, ऐसे मौके की तलाश में होते हैं कि वो खुद ही शरारत करते हैं कि असाजा का नाम लगेगा। असाजा तो भलाई की तालीम देते हैं, अदब सिखाते हैं, एहतराम सिखाते हैं। तो वो असाजा से ऐसी तवक्को नहीं की जा सकती कि वो किसी की बेअदबी करे। वो 2 दफ़ा वज़ीर आज़म रह चुके हैं, 3 दफ़ा रह चुके। 3 दफ़ा रह चुके हैं। तो वो एक उनका अपना एक म्यार है, एक कदर है, उसको कौन जूता मार सकता है? ये उन्हीं के लोग हैं जो आप ये कहना चाह रहे को बदनाम करना चाहते हैं। आप ये कहना चाह रहे हैं कि कुछ अनासिर जो आए हैं उन्होंने ये फैलाया, ये उन्होंने ऐसा किया कि माहौल ख़राब हो और ये इल्ज़ाम असाजा कराम पर लगे। जो FIRs हुई हैं, हम जानते हैं कि FIRs में जो दफ़ा लगाई गई है, एक तो वो बताएं और वो दफ़ा लगाई क्यों है, उसके पीछे वजह क्या बताएगी? अच्छा, ये वेरी इंटरेस्टिंग है कि एक टीचर को ऐसे सस्पेक्ट कर दिया कि वो जैसे दहशतगर्द है, वही दफ़ात लगाई हैं। ये 16 MPO जो है ना, वो वही है कि टीचर जो हैं ये दहशतगर्द हैं, ऐसे ये दफ़ात लगाई गई हैं। और ये बदकिस्मती देखें,
بدقسمتی دیکھیں انہوں نے کیا کیا ہے کہ غریبوں کے بچے جو 90% لوگوں کے بچے پہلے یونیورسٹیوں کی تعلیم ختم کی ان کے پاس، کیونکہ آپ یونیورسٹی میں جا ہی نہیں سکتے. آج منیمم فیس 80,000 سے 2 لاکھ روپے تک ایک سیمیسٹر کی فیس ہے. وہ کیسے دے سکتے ہیں غریب آدمی؟ اس کے بعد کالجز بند کیے، وہ بھی نہیں غریب آدمی جا سکتا کالجز میں، ادھر بھی 50,000 سے زیادہ فیسیں ہو گئی ہیں. اب آ جا کے اسکول گورنمنٹ اسکولز رہ گئے تھے، چلیں ان کا میٹرک تک تو ہو جاتا، اب یہ بھی انہوں نے سلسلہ بند کر دیا ہے کہ یہ کیسے ہوگا نظام، کیسے نظام چلا؟ غریب آدمی اسکول میں جا ہی نہیں سکتا. اب ہمارا مسئلہ نہیں، جیسے ہی لوگوں کو پتہ چلا چونکہ ہم نے بچوں کو بتایا کہ آپ کے بیٹا اسکول پرائیویٹ، اور جب تک تو سسٹم چلتا رہا کہ چلیں جی ہمارے تک ملازمین تک بات محدود تھی، ہم احتجاج کرتے رہے، سارا کچھ کرتے رہے. جب بچوں کو بھی پتہ چلا کہ یہ تو پرائیویٹ کر رہے ہیں سارا کچھ، اسی دن ہم بچوں کو بھی بتایا کہ بیٹا اپنے گھروں کو بتاؤ جا کے ایسے ہو رہا ہے، یہ پرائیویٹائز کر رہے ہیں. پہلے ان لوگوں نے یونیورسٹیاں بند کی غریب آدمی کے لیے، پھر کالجز بند کیے، اب اسکول بھی بند کر رہے ہیں. اور یہ پتہ نہیں کون سی حکومت ہے جبکہ بیسک جو بنیادی حق ہے تعلیم اور صحت، وہی اسی کو برباد کیا جا رہا ہے. پتہ نہیں کیوں، کن کا ایجنڈا ہے. یہاں پاکستان کے لوگوں کی حکومت ہی نہیں مجھے تو لگتی، یہ ٹوٹ بیٹھے ہوئے ہیں اوپر، بیوروکریسی ہے سب جو مل جل کے، اور اشرافیہ ملک کی وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو غلام بنائیں. اور یہ بڑا سیدھی سی بات ہے، یہ غلام بنانے کے چکر میں ہے. ملک کی آزادی تو محدود کر دی انہوں نے، بالکل ختم کر دی ہے. وہ تو بیچ رہے ہیں اور مسلسل بیچی جا رہے ہیں. اب اسکولوں کو آ جا کے جو اربوں روپے کی پراپرٹی، خربوں میں، ٹریلینز میں جو پراپرٹی ہے، وہ بھی ان لوگوں کو آپس میں بندرمانٹ کر رہے ہیں. یہ لوگ بندرمانٹ کر رہے ہیں ایکچولی. یہ دیکھیں کیا مسئلے کیا ہو رہے ہیں ادھر. ایک تو میجورٹی جو ہے دیکھیں نا، میجورٹی زیادہ تر زمینیں وہ سب کی گورنمنٹ کی ہیں، گورنمنٹ آف پنجاب کی ہیں. ایجوکیشن اس میں ایجوکیشن کے پاس ہے، لیکن کچھ لوگوں نے اپنی جگہیں ویلفیئر کے لیے دی، ڈونیٹ کی ہوئی ہیں. گورنمنٹ ویلفیئر تو نہیں آتی نا. نہیں ان لوگوں نے دیکھیں جگہ تو انہوں نے اپنی جگہ دے دی کہ یہاں بنا دو گورنمنٹ کا اسکول. بہت سارے جگہوں پہ گاؤں میں ادھر ادھر جگہ یہاں پہ نہیں آبادی، لوگ ویلفیئر کا کام کر رہے ہیں. ابھی یہاں پہ احتجاج لگا کہ جی ایجوکیشن جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہے، وہ ایگزام نہیں دیں گے. ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ تو حکومت کے انڈر آتا ہے، وہ وہاں کے بندوں کو نکال کے باہر پھینکیں گے اور کروا لیں گے. یہ کیسا مطالبہ آپ کا یہ کر رہے ہیں کہ ایجوکیشن والے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں؟ نہیں دیکھیں نا، جب سسٹم ایسا بنا دیا گیا ہے کہ ہمیں اتنا انریسٹ، امتحان کون لے گا؟ ٹیچرز کے بغیر امتحان ہو ہی نہیں سکتا، نہ بورڈ لے سکتا ہے نہ کوئی اور یونیورسٹی. ٹیچرز کے بغیر نہ ٹیچرز کا کام تو صرف پڑھانا تھا. میرا ایک سوال سنیے، ٹیچرز کا کام پڑھانا تھا. ٹیچرز الیکشن کمپین میں بھی جاتے ہیں، ٹیچر وہ مردم شماری میں بھی جاتے ہیں. اگر آپ کو نہیں لگتا کہ وہاں سے ہی غلطی ہوگی تھی؟ اگر وہاں سے ہمیں روک لیا جاتا تو آج یہ جرت نہ ہوتی ان کی کہ آپ کو. نہیں یہ میں تھوڑا سا بات کرنا چاہ رہا ہوں. یہ دیکھیں بدقسمتی کی بات ہے کہ انہوں نے کیا کیا ہے کہ جو چیف منسٹر ادھر اسکول میں گیا تھا، جہاں پہ کہہ رہا تھا وہ 60 ٹیچرز ہیں، ادھر 35 ڈیوٹیوں پہ ہیں. وہ ڈیوٹیاں لگاتے کون ہیں؟ پوچھنا چاہ رہے ہیں. وزیر اعلیٰ کی بات وہی میں وزیر اعلیٰ کی بات کر رہا ہوں. اور ڈیوٹیاں لگاتے کون ہیں؟ اگر 10 بچے 1600 بچوں کو لے کے پڑھا رہے ہیں تو ان کا قصور کیا ہے؟ نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں، کسی کوئی ایسے بندے سے آپ کو امید ہے، کسی حکومتی بندے سے کہ وہ آپ کی بات سنے گا؟ یا شاید گورنمنٹ واپس آ رہی ہے تو وہ نواز شریف آپ کی کوئی بات سنے؟ یہ سننی تو چاہیے، نواز شریف آئیں یا نہ آئیں، جو موجودہ حکومت ہے ان کو سننی چاہیے بات. موجودہ حکومت تو نگران حکومت ہے نا. نگران حکومت ہے تو نگران یہ امینڈمنٹ نہیں کر سکتی تھی. تو آپ کے ساتھ اگر امینڈمنٹ کی ہے تو اس کو واپس بھی لے سکتے ہیں. آپ کے ساتھ اس وقت کوئی یہاں کے آپ کے حلقے کے جو ایم پی ایز ہیں، جو ایم ایز ہیں، جس کو آپ ووٹ دیتے ہیں، جن کو آپ حق دیتے ہیں اسمبلی میں اپنی حق کی بات کرنے کا، آپ نے ان سے جا کے بات کی ہے، وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں؟ اب وہ ختم ہو چکی ہیں اسمبلیاں. نہیں، وہ آپ کے لیے بات تو کر سکتے ہیں، وہ کہہ تو سکتے ہیں کہ ہاں یہ بندہ، وہ آپ کے یہاں چلو احتجاج میں آ ابھی تک کسی نے نہیں کی بات. تو آپ ان سے کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کیا؟ یہ اسی حکومت کا حصہ تھے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی انہی کے ساتھ ہے، یہ ایم پی ایم یہ ساتھ ہیں. ناظرین آپ نے بات سنی کہ یہ ٹیچرز تھے، ٹیچرز کے جذبات ہے کہ جس طریقے سے غریب عوام سے ان کی بچوں کا پڑھنے کا ایک سسٹم جو تھا اس کو ختم کیا گیا. جو ٹیچرز تھے وہ بیچارے پڑھاتے تھے، ان کا روزگار تھا، ریٹائرمنٹ کے بعد ان کے بچوں کو جو ہے وہ ملنی تھی، اس کی جاب مل جاتی، یا ان کے بچوں کی جو پینشن، ان کی پینشن جو ان کے بچوں کے مستقبل پہ خرچ ہوتی، یہ سب کچھ ختم کر دیا. یہ مطلب کہ صرف ٹیچرز کو نہیں تنگ کیا گیا بلکہ ان کے بچوں کو اور ان 99% بچوں کو بھی تنگ کیا گیا جن